अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन गिरामी। आज हम एक नए सबक के साथ आपके सामने हाजिर हुए हैं। आपका हमारे YouTube चैनल में इस्तकबाल है। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। आज हम पढ़ेंगे जीलानी बानो के बारे में कि जीलानी बानो जो एक अच्छी नावल निगार भी हैं और अफसाना निगार भी हैं। तो जीलानी बानो 14 जुलाई 1936 ईस्वी को बदायूं उत्तर प्रदेश में पैदा हुई। आपको इसमें एक कम से कम बात याद रखनी है कि उनकी पैदाइश 1936 ईस्वी में हुई है। कहाँ हुई है? तो वो बदायूं में हुई है। उनके वालिद अल्लामा हैरत बदायूनी मुलाजमत के सिलसिले में हैदराबाद में रहते थे। उनकी आला तालीमी डिग्री MA तक है। उनकी शोहरत अफसाना निगार और नावल निगार के हैसियत से हुई। उनकी शादी डॉक्टर अनवर मुअज़्ज़म से हुई। उन्होंने कृष्ण चंद्र पर मोनोग्राफ लिखा। तो इसमें मोटे तौर पर हमसे कुछ सवालात पूछे जाते हैं। पूछा ये जाता है कि जीलानी बानो का ताल्लुक़ कहाँ से है? तो उनका ताल्लुक़ बदायूं से है। इसी तरह से हमसे ये भी पूछा जाता है कि उनके वालिद का नाम क्या है? अल्लामा हैरत बदायूनी। और अगर ये पूछा जाए कि आपने कहाँ पर तालीम हासिल की या फिर हैदराबाद से किन का ताल्लुक़ है, तो जीलानी बानो का है, क्योंकि वहाँ पर उनके वालिद मुलाजमत करते थे, वहीं पर उन्होंने वो परवान चढ़ी हैं। इसी तरह से आपसे पूछा जाए कि उनकी आला तालीमी डिग्री क्या है, तो वो MA है। वो उनके आगे हम आपको बताएंगे कि उनके सिलसिले में पूछा जाता है कि उनकी शोहरत किन किन वजहों से हुई हैं, या फिर ये पूछा जाता है कि जीलानी बानो नावल निगार हैं या नहीं हैं, तो ये पूछा जाता है। हमारे निसाब में जीलानी बानो का शामिल अफसाना है जिसका उन्वान है प्रॉमिस। आपसे अगर ये पूछा जाए कि प्रॉमिस किसका लिखा हुआ अफसाना है, तो वो जीलानी बानो का है। या जीलानी बानो का कौन सा अफसाना हमारे निसाब में शामिल है, कौन सा सबक हमारे निसाब में शामिल है। जीलानी बानो की तख्लीक प्रॉमिस का ताल्लुक़ किस सिन्फ से है, ये 3 सवालात आपसे पूछे जाएंगे। अगर आपसे पूछे जाएंगे तो आइए हम प्रॉमिस को पढ़ते हैं। अफसाने के किरदार, यानी जो भी अफसाने हम पढ़ते हैं उसमें उनके किरदार होते हैं। उन किरदार को भी कभी कभी सवाल बना दिया जाता है और पूछ लिया जाता है। तो आइए हम उनके किरदारों से वाकिफ़ हो लेते हैं। अफसाने के किरदार यानी अफसाना प्रॉमिस के किरदार। उनके किरदार हैं अम्मू, इसी तरह से जमशेद, रशीद, खुर्शीद, हमीद, ख्वाजाबी, डॉक्टर आरिफ। ये उनके अफसानों के किरदार, उनके अफसाने के किरदार हैं। अम्मू का मरकज़ी किरदार है इस अफसाने में। मरकज़ी किरदार अम्मू का है। उसके अलावा जितने कैरेक्टर्स इस अफसाने में आए हैं वो सब ज़ैली या ज़िम्नी किरदार हैं। ये औरत है, यानी अम्मू औरत है। उसके 4 फर्जंद, 4 बेटे हैं। पहले बेटे का नाम है रशीद। अमेरिका का शहर शिकागो में रहता है और वहाँ पर ये डॉक्टरी करता है। इसी तरह से जमशेद है, अमेरिका का शहर न्यूयॉर्क में रहता है। इसी तरह से खुर्शीद अमेरिका का शहर, अमेरिका के किसी नामालूम शहर में रहता है। इसका मतलब है कि अम्मू के 3 फर्जंद हैं जो तीनों अमेरिका के किसी शहर में क़याम पजीर हैं। लेकिन वाक़ई के वक्त मुंबई सेमिनार में हाज़िरी देना चाह रहा होता है, यानी जब उनके साथ हादसा हुआ है, वाक़या पेश आया है, उस वक्त खुर्शीद मुंबई आना चाह रहा होता है। उसके 2 औलाद हैं, यानी खुर्शीद के 2 बच्चे हैं। एक का नाम है, जो बेटी है उनका नाम है पिंकी, और जो बेटा है उसका नाम है तारिक। इसी तरह से एक और है उनका फर्जंद बेटा जिसका नाम है हमीद। वो हिंदुस्तान का शहर दिल्ली में रहता है, जहाँ पर उन्होंने इलेक्शन लड़े हैं और फिर वो एक मिनिस्टर के ओहदे पर फाइज हुए हैं, मिनिस्टर बने हैं। तो
اس افسانے کے ہم کریکٹر سے واقف ہو چکے ہیں اور ہم نے بہت ساری باتیں اس میں جان لی ہیں۔ اگر ہم سے یہ پوچھا جائے کہ ان کا کون سا بیٹا منسٹر بنا تھا تو ہم آسانی سے اب جواب دے سکتے ہیں۔ اسی طرح سے اگر ہم سے پوچھا جائے کہ اس افسانے کا مرکزی کردار کون ہے تو اس کا بھی جواب ہم بہت آسانی سے دے سکتے ہیں۔ خواتین افسانہ نگاری میں جیلانی بانو کا ایک اہم نام ہے، یعنی جیلانی بانو جو خود عورت ہے، خواتین افسانہ نگاروں میں ان کی ایک نمایاں پہچان شناخت ہوتی ہے۔ انہوں نے شامل نصاب افسانے یعنی پرامس میں ایک ایسی ضعیف ماں کی کہانی بیان کی ہے۔ جو ہم افسانے جس کے کریکٹر سے ہم واقف ہوئے ہیں اس افسانے کی بات کر رہے ہیں کہ ضعیف ماں یعنی بوڑھی لاغر ماں کی کہانی بیان کی گئی ہے جو مستقل بیمار تھی۔ اس کا مرکزی کردار ماں ہے جس کا نام امو ہے۔ اس کے 4 بیٹے ہیں، ان میں سے 3 بیٹے امریکہ کے مختلف مقامات پر رہتے ہیں۔ ایک رشید شکاگو میں رہتا ہے، نمبر 2 جمشید نیو یارک میں رہتا ہے، 3 خورشید امریکہ میں رہتا ہے، لیکن جب ماں کی طبیعت خراب ہوئی تو ممبئی میں ہوتا ہے۔ ایک بیٹا ہندوستان میں رہتا ہے، اس کا نام حمید ہے، وہ دہلی میں رہتا ہے، سیاست سے وابستہ ہو کر منسٹر بن گیا تھا۔ اس کے علاوہ سبھی بھائی ڈاکٹر، انجینئر بن جاتا ہے۔ امو ان لوگوں کی ماں کسی کے ساتھ نہیں رہ پاتی ہے اور آبائی گھر میں ایک نوکرانی خواجہ بی کے ساتھ رہتی ہیں۔ امو کو جب سے ڈاکٹر عارف نے کہا کہ کینسر اس کے پورے جسم میں پھیل گیا ہے، تب ماں کو سبھی بیٹوں نے مل کر کاندھا دینے کا وعدہ کیا تھا۔ ایک دن خورشید کی بیٹی پنکی اور بیٹے طارق نے اس سے کہا، گرینڈ مام نے اپنے 4 بیٹوں کے ساتھ زندگی انجوائے کرنے کا کوئی پرامس کیوں نہیں لیا، وغیرہ اس طرح کے جملے کہے۔ ایک دن خواجہ بی نے امو کی طبیعت زیادہ خراب ہونے پر ان کے بیٹوں کو اطلاع دی۔ وہ سبھی بادلے نخواستہ یعنی نہ چاہتے ہوئے بھی دل میں بوجھ سمجھ کر حاضر ہوئے۔ گھر پر آئے، ماں کی عیادت کے لیے جو علالت میں مستقل پڑی ہوئی تھیں، ہاسپٹل میں اسے عالم نزع میں ہی چھوڑ کر وہ بیٹے ایسے ناکارہ اور نکمے تھے کہ چلے گئے اور امو کا وہیں ہاسپٹل میں انتقال ہو گیا۔ یہ مختصراً اس میں ایک دکھ بھری کہانی جیلانی بانو نے پیش کی ہے کہ اس وقت معاشرے کا نظام کس طرح سے درہم برہم ہوا جا رہا ہے کہ جس ماں نے ان کو پالا، پرورش کی اور زندگی کے منازل طے کروائے، آج اسی ماں کے لیے اپنے بیٹوں کے پاس وقت نہیں ہے۔ یقیناً یہ قابل رحم اور ترس اور ہمدردی کی بات ہے جو ایک انسان کو عمل کرنی چاہیے۔ انہوں نے اس سبق میں یقیناً معاشرے کو ایک سیکھ دینے کی کوشش کی ہے۔ سچائی کا برملا اظہار جیلانی بانو نے اپنے اس افسانے میں کیا ہے۔ اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، ماں باپ کی خدمت ہمیں نصیب فرمائے۔ لیکن اس میں اب ہم دیکھتے ہیں جو ہم نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ کچھ سوالات پوچھے جاتے ہیں، کس انداز سے پوچھے جاتے ہیں، آپ ان کو پریپیئر کر لیں اور اس کو یاد کر لیں، اور اگر آپ کو سمجھ میں نہ آئے تو ایک بار اور دیکھ لیں۔